एपिसोड 334। अगर हमारे लिए रेनाट और सरकारी हुक्काम के लिए इलाके में घुसना दुश्वार होता तो हम शहर की तरफ जा सकते थे और वहीं कहीं पनाह हासिल कर सकते थे। मेरी छोटी हिस्स कह रही थी कि ये मुहिम इतनी आसान नहीं होगी और ऐसी उजलत जिसमें हमारा रास फाश हो जाए नाकामी का सबब बन जाएगी। सिर्फ एक दर्जन अफराद के हमरा सैकड़ों और हजारों मुसल्लह अफराद का मुकाबला दीवाने का ख्वाब था। ऐसी मुहिम जिसकी नाकामी का इम्कान देखा जाए तो 99% से भी ज्यादा था और कामयाबी का इम्कान 1000 में से एक भी नहीं था, इसलिए उसे दीवाने का ख्वाब कहा जा सकता था। मगर मैं ऊपर वाले के भरोसे पर जा रहा था। सूरज ढलते ही नीचे तारीकी छाने लगी। हमने कुछ मशले जला ली मगर इस तरह की उनकी रोशनी बराह रास्त दूर से ना देखी जा सके और आसपास उजाला रहे। दिन ढला और गर्मी में कमी आई तो सब उठ गए थे। कुछ गप्पियों के साथ खाने पीने का सिलसिला जारी था। वो सब नौजवान थे और उनकी गुफ्तगू का मरकज लड़कियां थीं। तकरीबन सबकी कोई ना कोई पसंद थी। रिबक मेरे साथ था। मैंने उससे पूछा, तुम्हें कोई लड़की पसंद है? नहीं, मैंने कभी इस बारे में सोचा ही नहीं। इन सबको तो कोई ना कोई पसंद है, मुझे भी शायद कोई पसंद आ जाए। ये कहते हुए उसने दस्तीदा निगाहों से साशा की तरफ देखा। ये एक लम्हाती नजर थी मगर मुझे उसमें पसंद का रंग दिखाई दिया। वो एक पत्थर से यूं टेक लगाकर बैठी थी कि उसकी कमर कमान हो गई थी और किसी कदर फिटिंग के कुर्ते में उसका ये पोस्ट बहुत नजर नवाज था। रीबक अब अलाव जला रहा था ताकि खाना तैयार किया जाए। कई वक्त से खुश्क और तैयार अशिया पर गुजारा हो रहा था। उन्होंने एक दलिया नुमा चीज की तैयारी शुरू की और उसका डोल डाला। यहाँ डोल नुमा बर्तन थे जिसमें कुछ पकाया जा सकता था। फिर उन्होंने खुश्क की हुई सब्जियों और खुश्क गोश्त की एक डिश के लिए सामान निकाला। अलाव भी इस तरह जलाया गया था कि उसकी रोशनी दूर से नजर न आए। 1 घंटे में खाना तैयार हो गया और सबने खा भी लिया। मैंने दलिया लिया था क्योंकि दूसरी डिश में गोश्त था। मेरी हिदायत पर सबने सैर होकर खाया क्योंकि आगे कुछ पता ना था कि क्या मिले और क्या ना मिले। खाने के बाद बाकी सब आराम करने लगे और मैं रिबक और एरिट के साथ मीटिंग में लग गया। इमार और मार्ट कुछ फासले पर थे मगर वो सिर्फ सुन रहे थे। मैंने कहा, एक बात जहन में रखो कि हम बहुत ही मुश्किल मुहिम पर जा रहे हैं जहाँ से जिंदा वापसी या कामयाबी का इम्कान बहुत कम है। हम समझते हैं जनाब, एरिट ने कहा। दूसरे हम सिर्फ हथियार और पानी साथ ले जा सकते हैं, बाकी सारा सामान यहीं छोड़कर जाना होगा जिसमें खुराक भी शामिल है। इसीलिए तो आपके हुक्म पर सबने डटकर खा लिया है, आगे का कुछ पता नहीं और ये बात सब समझते हैं। रिबक ने कहा, हमें एक दस्ते की सूरत में अंदर घुसना होगा क्योंकि हमें शहर की तरफ जाना है, इसलिए अगर वहां किसी ने रोका तो हमारा बहाना होगा कि दोपहर में हम कुछ खास सामान लेकर मोबित गए थे और अब वापस आए हैं। अगर किसी ने पूछ लिया कि हम जाते हुए नजर ना आए तो फर्ज करो तुमसे सवाल किया जाए तो तुम्हारे पास क्या जवाब होगा रिबक? यही कि हम तकरीबन सुबह के वक्त गए थे। लाजमी बात है इस दौरान में पहरा देने वालों की तब्दीली हुई होगी। बेहतरीन जवाब है और इसीलिए तुम हमारे सरबराह होगे। मैंने कहा, मैं बोल नहीं सकूंगा, इसलिए अगर किसी ने मजबूर किया तो मैं गूंगा बन जाऊंगा। वो हिचकिचाया मगर फिर मान गया। ठीक है, जैसा आप कहें। हमारा ताल्लुक शहर के अंदर पहरा देने वाली फौज से होगा। हम अंदर ही तैनात हैं। यानी बाहर होने वाली जंग से हमारा कोई ताल्लुक नहीं होगा? एरिट ने सर हिलाया। यह मुनासिब हिकमत अमली है, वरना बाहर मौजूद सिपाही की शहर में मौजूदगी का कोई जवाब नहीं होगा। सब चीजें तय कर ली जाएं ताकि हर शख्स एक ही बात करे। हमारी तैनाती मशरक़ी सिंध में होगी। एक सवाल है। एरिट ने हाथ बुलंद किया। अगर हम किसी वजह से बिछड़ जाएं तो? इस सूरत में सब शहर के वस्त में जमा होने की कोशिश करेंगे जहां आम लोगों की रिहाइश हो। उम्रा सरकारी और शाही इलाके से दूर निकलने की कोशिश करेंगे क्योंकि वहां सबसे ज्यादा खतरा है। किसी भी मुश्किल सूरत हाल में सब अपनी जान बचाने की कोशिश करेंगे। रफ्ता रफ्ता हमने बहुत सी छोटी छोटी चीजें भी तय कर ली कि किस सूरत में हमें क्या करना है। उसमें खासा वक्त लगा मगर अब एक मुकम्मल प्लान हमारे सामने मौजूद था। हम तीनों दिन में आराम कर चुके थे और अब हमें आराम की खास जरूरत ना थी। पेट भरने के खुमार का जो वक्त होता है वो हमने गुफ्तगू करके गुजार दिया था और चाको चौबंद हो गए थे। आधी रात से पहले सब तैयार थे। रवानगी से पहले रिबक ने सबको तफसील से अपना प्लान ब्रीफ किया। इस मुहिम का कमांडर मैं था, लेकिन अगर हमारा सामना अंदरूनी पहरेदारों से होता तो रिबक कमांडर बन जाता। ब्रीफिंग के बाद सब टीले से उतरे। अपना सारे सामान हमने टीले पर एक जगह महफूज कर दिया। अब सबके पास हथियार और पानी की छागलें थीं। हाँ, सबने सफेद कुर्ते और पजामे पर मुश्तमिल अपना आम लिबास भी साथ रख लिया था ताकि जरूरत पड़ने पर हम आम आदमी का रूप धार सकें। रिबक ने दवाओं वाला थैला भी साथ रख लिया था। हमने 3 अदद मशले जला रही थी। झाड़ियों से दूर रहना है, मैंने खबरदार किया। अगर परिंदा नजर आए तो सब अपनी ढालों के पीछे पनाह ले लें। हमारे पास 6 अदद ढालें भी थी मगर शहर में दाखिल होने के बाद हम उनको छोड़ देते क्योंकि उनका काम तो सिर्फ मैदान जंग में या शहर से बाहर होता। टीले से उतरकर हम चौथी कोन तक आए। जब उसके नजदीक पहुंचे तो उसकी असल जसामत वाज़ेह हुई। मेरे साथी हैरान थे कि इस वीराने में ये 20-22 फुट ऊंची तामीर कैसे की गई होगी। ये पकी हुई ईंटों से बनी हुई इतनी मजबूत तामीर थी कि बेशुमार साल गुजरने के बाद जरा भी शिकस्त रेख से महफूज थी, बल्कि उसके ऊपर गर्द जम गई थी और प्लास्टर का काम दे रही थी जो असल तामीर को मौसम की शिकस्त रेख से महफूज रखती। रिबक ने ऊपर की तरफ देखा और बोला, हम ऊपर तक नहीं जा सकते? एरिट ने उसकी तारीफ की। हाँ, ये तो बिल्कुल सीधी है, कहीं जरा सा भी खला नहीं है। इसे इसीलिए ऐसा बनाया गया कि कोई जानवर ऊपर ना चढ़ सके और सुराख से अंदर ना जा सके।
اگر وہ اندر جائے گا تو بلندی اتنی ہے کہ نیچے گرنے والا جانور مر جائے گا یا شدید زخمی ہوگا، مگر ہم نے اس پر چڑھنا نہیں ہے، تب ہم نیچے کیسے اتریں گے؟ میں نے ایک مشل لے کر جھاڑیاں ہٹائیں اور کون میں بنا ہوا خفیہ دروازہ سامنے آ گیا۔ دروازہ؟ یہ کس نے بنایا؟ ریبک نے مضطرب لہجے میں کہا۔ کیرٹ نے، اسی نے مجھے اس بارے میں بتایا تھا۔ آپ نے پہلے بھی اسے دیکھا ہے؟ ظاہر ہے، ورنہ میں تم لوگوں کو سیدھا یہاں کیسے لے آتا؟ میں روبیر کے ساتھ آیا تھا، کیرٹ نے نہ جانے سے کیسے بنوایا اور یہاں سے نیچے اترنے کا مکمل انتظام بھی کیا۔ میں نے انہیں رسیوں کے بنڈل دکھائے جو یہاں موجود تھے، اگرچہ ہمیں ان کی ضرورت نہ تھی کیونکہ ہمارے پاس بھی خاصی رسی تھی۔ اپنے باپ کا نام سن کر ساشا آگے آئی۔ اس نے خفیہ دروازہ دیکھا۔ یہ بابا نے بنوایا؟ ہاں، یہ کیرٹ نے بنوایا۔ صرف یہی نہیں، اس نے اپنے لوگوں کی آزادی کے لیے اور بھی بہت کچھ کیا ہے، اپنی جان تک دے دی۔ ہاں، انسانوں میں سب سے عظیم وہی مانا جاتا ہے جو دوسروں کے لیے اپنی جان دیتا ہے، اور کیرٹ نے یہ عظمت حاصل کر لی ہے۔ اب ہمیں اس کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ اس وادی کے آنے والی نسلوں اور ان کی قربانی کے لیے ضرورت پڑنے پر اپنی جان بھی قربان کرنی ہے۔ میری اس بات پر ساشا مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ وہ آہستہ سے بولی، تمہارا تعلق یہاں سے نہیں ہے، میرے نزدیک سب انسان ایک سے ہیں۔ ریبک نے اندر گھس کر احتیاط سے دروازہ کھولا۔ پچھلی بار یہ بہت مشکل سے کھلا تھا، مگر اس بار آسانی سے کھل گیا۔ اس نے اندر جھانکا اور پلٹ کر بولا، سرنگ میں روشنی ہے۔ سرنگ میں ہمہ وقت روشنی ہوتی ہے کیونکہ یہاں دن میں بھی تاریکی ہوتی ہے۔ میں آگے آیا، کچھ دیر دیکھتا رہا مگر اندر کو حرکت نظر نہ آئی۔ اگر یہاں پہرا تھا تو کوئی پہرے دار اس حد تک نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے پہلے خود جانے کا فیصلہ کیا۔ رسی کو ذرا فاصلے پر موجود ایک مضبوط درخت کے تنے سے باندھ دیا گیا۔ میں نے اپنے تمام ہتھیار اتار دیے، رسی کو مخصوص انداز میں اپنے بازو کے گرد لپیٹا اور پھر اس کا ایک حصہ پاؤں میں لپیٹا۔ وہ غور سے مجھے دیکھ رہا تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ میں نے رسی نیچے پھینکی اور خود بھی اچانک ہی سر کے بل نیچے گیا۔ مجھے یوں گرنے کے انداز میں جاتے دیکھ کر ان لوگوں کے منہ سے اضطراری آوازیں نکلی اور بیک وقت کئی سر کون کے خفیہ دروازے پر نمودار ہوئے، مگر جب انہوں نے مجھے الٹا لٹکے پایا تو اطمینان کا سانس لیا۔ میں نے آہستہ سے کہا، کوئی اور اس طرح نہ آئے، اگر میں ہاتھ دائرے میں لہراؤں تو رسی اوپر کھینچنا۔ میں کہتے ہوئے نیچے سرکنے لگا۔ ایک پاؤں پر رسی لپٹی تھی اور دوسرے جوتے کی نوک سے اسے کھولنے سے روک رہا تھا۔ جب میں بیک وقت نوک اور ہاتھوں کی گرفت نرم کرتا تو نیچے پھسلنے لگتا۔ بظاہر یہ بڑا خطرناک تھا، مگر رسی سے نیچے جانے کا سب سے آسان طریقہ تھا، کیونکہ آپ کا سر نیچے ہوتا ہے اور آپ سب دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اگر میں سیدھا جاتا تو پہلے میرے پاؤں ظاہر ہوتے اور میں نہیں دیکھ سکتا کہ سرنگ میں کوئی ہے جو مجھے دیکھ سکتا ہے۔ رفتہ رفتہ رسی چھوڑتے ہوئے میں نیچے آیا۔ 1 منٹ بعد میرا سر سرنگ کی چھت تک پہنچ گیا۔ میں نے گردن گھما کر دونوں طرف دیکھا۔ دونوں طرف سرنگ دور تک صاف اور خالی تھی۔ ہر 10 قدم کے بعد دونوں طرف دیوار میں مشعلیں روشن تھی۔ میں نے رسی سے پاؤں نکالا اور اب میں سیدھا جھول رہا تھا۔ فرش میرے پیروں سے کچھ 4 فٹ نیچے تھا، مگر میں سیدھا نہیں اترا بلکہ ذرا سے جھولا لیا اور آرچ کے ستون کی آڑ میں کودا تھا۔ ستون کو 2 فٹ موٹا اور مضبوط ترین لکڑی کا بنا تھا۔ اس کے اوپر تختے لگے تھے جو اصل میں مٹی کو نیچے آنے سے روکنے کے لیے تھے۔ سرنگ کا فرش اور دیواریں پکی ہوئی اینٹوں کی بنی ہوئی تھی۔ رسی چھت سے نیچے آ رہی تھی۔ میں نے اسے بھی سمیٹ کر کنارے کر لیا۔ اگرچہ یہاں کوئی نہیں تھا مگر آنے کا احتمال بھی تھا، اور ہم جتنا نظروں سے بچتے اتنا محفوظ رہتے۔ میں نے جھانک کر اوپر اشارہ کیا تو پہلے ایرٹ آیا۔ وہ بھی نیچے اترتے ستون کی آڑ میں ہو گیا۔ اس کے بعد ایمار آیا۔ باری باری سب نیچے آتے رہے اور ستونوں کی آڑ میں ہوتے رہے۔ 10 منٹ میں سب نیچے آ گئے۔ پھر ایرٹ اور ایمار نے کام کیا۔ ایمار ہلکے جسم کا تھا۔ وہ ایرٹ کے شانوں پر پاؤں رکھ کر کھڑا ہوا اور اس نے رسی کو لپیٹ کر ستون کے اوپری حصے میں یوں چھپا دیا کہ نیچے کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ رسی اوپر سے کون کے اندرونی دیوار کے ساتھ چپکی ہوئی تھی، اس لیے نیچے سے نظر نہیں آ رہی تھی۔ آخر میں ریبک آیا جو دروازہ بند کرتا آیا تھا۔ اب ہم اس راستے کو واپسی کے لیے استعمال کر سکتے تھے، لیکن میری خواہش تھی کہ ہماری واپسی نہ ہو اور ہم یہیں کامیاب ہو کر رہیں۔ ساشا درمیان میں آئی تھی۔ میں اسے دیکھ کر حیران ہوا کیونکہ اس نے سر پر ایک اسکارف نما کپڑا باندھ لیا تھا تاکہ اس کے بال چھپ جائیں، اور چہرے پر ہلکی سی مٹی مل لی تھی۔ یہ احتیاط ریبک نے بھی کی تھی۔ میں نے اس سے کہا، کسی سے سامنا ہونے کی صورت میں سامنے مت آنا۔ میں سمجھتی ہوں۔ اس نے سر ہلا دیا۔ ہم دیواروں سے لگے لگے اور ستونوں کی آڑ لیتے ہوئے سرنگ کے دہانے کی طرف بڑھے۔ یہاں سے آرگون میں نکلنے والا دہانا زیادہ دور نہ تھا کیونکہ سرنگ آخری حصے میں اوپر اٹھ رہی تھی اور یہ والا حصہ نیچے تھا، اس لیے سرنگ کا دہانا بالکل نزدیک جانے پر نظر آیا۔ اس سے ہمیں بھی آسانی رہی کہ کوئی ہمیں وہاں سے دیکھ نہیں سکتا تھا۔ ہم 10 منٹ میں دہانے تک پہنچ گئے۔ پہلے میں نے دیوار سے لگ کر باہر دیکھا۔ اس وقت باقی سب نیچے تھے۔ سامنے وسیع میدان تھا۔ میں اس جگہ سے گزر چکا تھا، اس لیے یہاں کا نقشہ میرے ذہن میں تھا۔ یہ میدان بیک وقت شاہی محل، سرکاری دفاتر اور کسی قدر عمرہ کے محلات کے ساتھ لگتا تھا، مگر یہاں آمد و رفت کے 2 راستے تھے۔ ایک راستہ جو براہ راست شاہی محل سے آتا تھا، دوسرا سرکاری عمارتوں کی طرف سے آتا تھا۔ ہمیں اسی طرف سے جانا تھا کیونکہ یہیں سے گزر کر ہم شہر تک رسائی حاصل کر سکتے تھے۔ پہلے میرا ارادہ تھا کہ شاہی محل پر براہ راست دھاوا بولا جائے، مگر جب ساشا نے اس کے حفاظتی انتظامات کے بارے میں بتایا تو میں نے ارادہ ترک کر دیا۔ اب ہمیں شہر میں پہلے ان مددگار گروہوں تک رسائی حاصل کرنی تھی جو پورے شہر میں پھیلے ہوئے تھے، اور کیرٹ نے نقشے پر ان کی نشاندہی کی تھی، مگر اس نے مزید یہ نہیں بتایا تھا کہ میں ان تک رسائی کیسے حاصل کروں گا۔
आरगौन बहुत बड़ा शहर नहीं है, हमारे हिसाब से ये एक मामूली सा कस्बा कहला सकता है। उसकी आबादी 30,000 से ज़्यादा नहीं थी, मगर किसी को तलाश करने के लिहाज से यकीनन ये खासा बड़ा शहर था। मुसीबत यह थी कि रेनाल्ड के खिलाफ बगावत करने वालों का कोई अता पता नहीं था और हम दरवाजे बजाकर लोगों से उनके बारे में पूछ नहीं सकते थे। मालूम नहीं क्यों कैरेट ने इतना अहम नुक्ता नजरअंदाज कर दिया था। उस वक्त मैंने भी इस पर तवज्जो नहीं दी थी, मगर अब हम शहर में थे और बागियों से राब्ता करना असल जरूरी हो गया था कि वही मेरी असल मदद कर सकते थे। मैं सोच रहा था कि हमें सरकारी इलाके के बजाय किसी और रास्ते से आगे जाना चाहिए, मगर मैं किसी ऐसे रास्ते से लाइल था और मेरे साथी तो पहली मर्तबा इस शहर में आए थे। सिर्फ एक साशा थी जो इस शहर से अच्छी तरह वाकिफ थी। मैंने उसको इशारे से आगे बुलाया और उससे कहा, वो देखो, आम शहर की तरफ जाने के लिए वो एक रास्ता है, क्या तुम्हारे इल्म में कोई दूसरा रास्ता है? उसने खिलाफ तवक्को कहा, वो उम्रा के महलात के दरमियान से गुजरता है, मगर वहां भी सख्त पहरा होता है और आम लोग या फौज उस रास्ते से नहीं गुजरती, सिर्फ उम्रा और उनके मुलाजमिन के रास्ता इस्तेमाल करते हैं। क्या ये फसील तक जाने के लिए मुख्तसर पड़ता है? हाँ, इस रास्ते से कम है। साशा ने सर हिलाया और सरकारी दफातर के दरमियान से गुजरने वाले रास्ते की तरफ इशारा किया। मैं साशा के हमरा वापस आया, एरिट और रीबक के सामने सूरत हाल रखी। सरकारी दफातर वाले रास्ते पर फौजी दस्ते मिलने का पूरा इम्कान है। अगर उन्होंने रोक लिया और हम किसी सवाल का तसल्ली बख्श जवाब ना दे सके तो राज फाश हो जाएगा। दूसरी तरफ उम्रा के इलाके से आम लोगों और फौज को गुजरने की इजाजत नहीं है। ये जंग का वक्त है, ऐसे में फौज को सब करने की इजाजत होती है। एरिट ने कहा, हम देख चुके हैं कि रेनाल्ड ने सिपाहियों को किस हद तक आज़ादी दी हुई है, इसलिए अगर हम उम्रा के इलाके से जाएं तो कोई नहीं रोकेगा। रीबक बोला, मुख्तसर बहस के बाद उम्रा के महलात के दरमियान से गुजरने वाला रास्ता इख्तियार करने का फैसला हुआ और हम रवाना हुए। सुरंग से निकलते ही हमने दस्ते का रूप धार लिया और अपनी चाल ढाल भी सिपाहियों जैसी कर ली। हम धीमी रफ्तार से दौड़ रहे थे। साशा को दरमियान में इस तरह रखा था कि वो किसी को नजर न आए। मैदान में शाही महल की फसील के साथ साथ हर चंद कदम के फासले पर सिपाही मौजूद थे। उन्होंने सुरमई रंग की वर्दी पहन रखी थी। उन्होंने हमें देख लिया था, मगर उन्होंने ना तो हमारी तरफ तवज्जो दी और ना ही किसी ने हमें रोका। हम आराम से उम्रा के महलात के दरमियान से गुजरने वाली शाहरा पर आ गए। ये साफ सुथरी शाहरा पत्थरों से बनी हुई थी और उसके दोनों किनारों पर बाकायदा फुटपाथ बने थे, जिनके साथ बारिश के पानी की निकासी के लिए नालियां थीं। यहाँ आलीशान इमारतों पर पहरेदार दिखाई दे रहे थे। पूरी सड़क पर किनारे लगे खंभों पर रोशन लैंप लगे थे। ये तेल से जलने वाले दिए थे। हर चीज से ये पौश तरीन इलाका लग रहा था। पूरा आरगौन शहर तकरीबन 4 किलोमीटर तवील था, जो तवालत जुनूब से शुमाल की तरफ थी और उसकी चौड़ाई मशरक से मगरिब की तरफ 3 किलोमीटर थी। रकबे के लिहाज से ये खासा बड़ा शहर था। यहाँ जगह जगह मैदान थे। शाहराहें बहुत चौड़ी और साफ सुथरी थी। इसी तरह मकानात का साइज भी बड़ा था। आम अफराद के लिए भी मकान खासे बड़े और पुख्ता तामीर किए गए थे। शुमाल का पूरा हिस्सा खास था। यहाँ शाही महल, जो असल में पूरा एक कॉम्प्लेक्स था, फिर सरकारी दफातर और गोदाम थे। यही वो कारखाने थे जो जरूरियात जिंदगी की अशिया तैयार करते थे। शाही महल शुमाल मशरक़ी सिंध में था, जबकि दफातर और गोदाम वगैरह शुमाल की तरफ किसी कदर वस्त और जनूब में थे। उम्रा के महलात शुमाल मगरिब में थे और उनका एक छोटा सा हिस्सा सुरंग वाली मैदान के साथ लगता था। उस सुरंग के साथ लगने वाला सरकारी इलाका असल में गोदामों और अशिया बनाने वाले कारखानों पर मुश्तमिल था। अभी तक हमें किसी ने नहीं रोका था और इमारतों के पहरेदार उनके दरवाजों तक महदूद थे। मुझे यहाँ कोई फौजी दस्ता भी नजर न आया। दिन में यहाँ बहुत सरगर्मी थी, लेकिन इस वक्त यहाँ सन्नाटा है। फौजी दस्ते तक नहीं है। एरिट ने मेरे साथ दौड़ते हुए कहा, रीबक सबसे आगे था। तुम ठीक कह रहे हो। तुमने देखा कि शाही महल की फसील के साथ भी सिपाही मौजूद हैं। पहले ये यहाँ नहीं थे। जब मुझे यहाँ लाया गया तो सिपाही सिर्फ फसील पर थे। अहाते के अंदर भी सिपाही सिर्फ इमारतों पर थे, मगर अब ऐसा लग रहा है जैसे रेनाल्ड और शाही महल की हिफाजत बहुत ज्यादा बढ़ा दी गई है। हम जिस रफ्तार से चल रहे थे, 10 मिनट बाद हम उम्रा के इलाके से निकल आए और आम शहरी इलाके में दाखिल हो गए। यहाँ एक चौड़ी सड़क थी जो दोनों इलाकों को जुदा कर रही थी, मगर दीवार के रास्ते पर कोई पहरा ना था। यहाँ कोई गेट भी ना था, सिर्फ रास्ता बना हुआ था। अब तक हमें कोई फौजी दस्ता नहीं मिला था। आम आबादी वाले इलाके में भी वीरानी और सन्नाटा था। लोग अपने घरों में दुबके हुए थे। बहुत कम घरों से रोशनी झलक रही थी। यहाँ गलियों में रोशनी का कोई इंतजाम ना था। मैंने देखा वहां अब गंदगी और कचरे का राज था। ऐसा लग रहा था कि उस इलाके की सफाई सुथराई छोड़ दी गई थी, जबकि पहले आम अफराद की आबादी भी साफ सुथरी थी और तमाम बुनियादी सहूलतों से आरास्ता थी। एक जगह छोटा सा पार्क था जिसकी देखभाल ना होने से उसकी घास बढ़ गई थी और दूसरे गैर जरूरी पौधे उगाए थे। छटाई न होने की वजह से दरख्त बेहंगम हो रहे थे। मुझे ये जगह आर्जी पना के लिए मुनासिब लगी और हम पार्क में आ गए। उसके गिर्द 4 फुट ऊंची 4 दीवारी थी और 2 तरफ से रास्ते थे। पार्क की हालत से लग रहा था कि किसी ने महीनों से यहाँ का रुख नहीं किया। मैंने कहा, सब यहीं रुके, मैं और रीबक बाहर का जायजा लेकर आते हैं। मैं भी चलूं? एरिट ने इल्तिजा की। नहीं, तुम यहाँ देखोगे। अब ये सब तुम्हारे सुपुर्द है। अगर कोई हंगामी सूरत हाल पेश आए या हम वापस ना आए तो तुम अपने तौर पर फैसला करोगे। अव्वलीन तरजीह यहाँ से बाहिफाजत वापसी की होगी। उसने नफी में सर हिलाया। अगर आप नहीं आए तो मैं आपकी तलाश में निकलूंगा। नहीं। इस बार मेरा लहजा सख्त था। जैसा मैंने कहा है वैसा ही करना है। अब सबकी जिम्मेदारी तुम पर होगी, ये सोचकर हर फैसला करना। एरिट ने सर हिलाया। ठीक है, मैं ऐसा ही करूंगा।
मैं और रीबक पार्क से बाहर आए। अब हमारा रुख आर्गोन के वस्ती हिस्से की तरफ था। हम अभी तक आम आबादी से गुजर रहे थे। यहाँ भी वीरानी थी। हम मरकजी शाहरा तक पहुंचे जो सरकारी दफातर और गोदामों वाले इलाके से आ रही थी। यहाँ से वो मैदान दिखाई दे रहा था जो फसील के साथ था और उसके दाएं तरफ यानी जुनूब मशरक सिमत फौजी दस्तों की रहायशगाहें और फौजी दफातर थे। वहाँ मश्क के लिए मैदान भी थे जहाँ सिपाही तीरंदाजी और दूसरे तरीकों से लड़ाई की मश्क करते थे। वहाँ रोशनी थी और सब साफ दिखाई दे रहा था। हैरत अंगेज बात थी कि यहाँ भी इक्का दुक्का लोग नजर आ रहे थे और वो सिपाही थे। अब तक हमें एक भी आम फर्द नजर नहीं आया था। उनको शायद सख्ती से घरों तक महदूद कर दिया गया था। उस शाहरा के पार मशरकी सिमत में भी कुछ आम आबादी थी। अचानक वहां गली से शोर सुनाई दिया और रोशनी भी नजर आई। रीबक ने इशारा किया, वहां कुछ हो रहा है, आओ देखते हैं, लेकिन जब तक मेरी तरफ से इशारा ना हो मामले में दखल मत देना। कमांडर अब तुम होगे। हम गली की तरफ बढ़े। उसमें दाखिल होते मामला समझ में आ गया। 4 सिपाहियों ने एक आदमी को नीचे गिराया हुआ था और उसे बेदरे ठोकरे मार रहे थे। उसके साथ एक औरत खड़ी थी जिसने छोटा सा बच्चा गोद में उठाया हुआ था और दूसरा उसका कुर्ता थामे खड़ा था। वही शोर कर रही थी और दुहाइयां दे रही थी कि उसके शौहर को ना मारा जाए, मगर सिपाही उसकी चीखों पुकार से बेनियाज उसके शौहर को पीट रहे थे। मैंने आहिस्ता से रीबक से कहा, इनसे जरा बेनियाजी से पूछो कि इस आदमी का कसूर क्या है। रीबक आगे बढ़ा और उसने यूं कहा जैसे उसे इस मामले से खास दिलचस्पी ना हो। क्यों मार रहे उसे? ये रात के वक्त घर से बाहर निकला है। एक सिपाही ने जवाब दिया। वर्दी की वजह से वो हमें भी सिपाही समझ रहा था। मेरे बच्चे की तबीयत ठीक नहीं है, हमें हकीम के पास जाना है, हमारा कोई कसूर नहीं है। औरत बोली, कसूर क्यों नहीं है? सिपाही दस्ते का सरबरा एक पस्ता कद मगर गठे हुए जिस्म का आदमी था। वो औरत को हरीस नजरों से देख रहा था। मैंने बताया कि यहाँ तकरीबन तमामी औरतें और लड़कियां हुस्न के मुरवजा पैमानों पर पूरी उतरती थीं और बहुत तवील अरसे तक जवान रहती थीं। सामिरा की मिसाल सामने थी जो 70 बरस से ऊपर की होकर भी जवान लगती थी। ये औरत भी खूबसूरत थी। अगरचे 2 बच्चों की माँ थी मगर चेहरे और जिसामत से लड़की जैसी लग रही थी। मार खाने वाला उसका शौहर भी लड़का सा था। रीबक ने सिपाहियों से कहा, इसे खड़ा करो। सिपाहियों ने उसे मारना छोड़कर बाजुओं से पकड़कर सीधा खड़ा कर दिया। वो झूल रहा था। रीबक ने उससे पूछा, ये औरत ठीक कह रही है? ये मेरी बीवी है। उसने बमुश्किल कहा, हमारा छोटा बेटा बीमार है। तुम्हें मालूम है कि रात के वक्त बाहर निकलने की इजाजत नहीं है। तुम्हें सुबह तक इंतजार करना होगा। अब इसे सजा मिलेगी। दस्ते के सरदार ने कहा, गिरफ्तार कर लो इन्हें। नहीं, काफी सजा मिल गई है इन्हें, जाने दो। तुम्हारा इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। सरदार औनत से बोला, मेरा ताल्लुक है क्योंकि मेरा ताल्लुक शहर की फौज से है और मैं तुमसे कहीं बड़ा अफसर हूं। पस्ता कद ने गौर से रीबक को देखा। अगर ऐसा है तो तुम्हारे निशानात कहाँ हैं और पटका कहाँ गया? मेरा लिबास खराब हो गया था और मैं इस वक्त आम लिबास में हूं। अगर तुम मेरे साथ चलो तो मैं तुम्हारी तसल्ली करा सकता हूं। रीबक ने ब्लफ किया और फिर खानदान की तरफ इशारा किया, इनको भी ले चलो, वहां मैं इन्हें भी अपने अफसर के सामने पेश कर दूंगा। नहीं, इसकी जरूरत नहीं है। सरदार ने फौरी फैसला कर लिया। वैसे भी इस वक्त जेल पूरी तरह भर गई है। कल रात भी हमने बहुत से लोगों को पकड़ा था। रीबक और मैं चौंके मगर उससे सवाल नहीं कर सकते थे वरना वो मशकूक हो जाता। कल रात बहुत से लोगों को क्यों पकड़ा गया था? रीबक ने हाजिर दिमागी से काम लिया। इसीलिए मैं तुम्हें गिरफ्तार करने से मना कर रहा हूँ। जेल में बिल्कुल भी जगह नहीं है। इन्हें तो मैं... सरदार बोलते बोलते रुक गया मगर मैं समझ गया कि वो उन्हें अपनी तहवील में रखता और उसकी नीयत औरत पर खराब हो गई थी। मगर हमारे आने से उसके मुतवक्को रंग में भंग पड़ गया था। उसने अपने साथियों को इशारा किया और वो चारों वहां से जाने लगे। उनके जाने के बाद मैंने आदमी से कहा, तुम कहाँ रहते हो? ये सामने मेरा मकान है। अब वो बेहतर नजर आ रहा था। जान बचने और गिरफ्तार ना होने पर वो खुश था। मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आप कुछ देर के लिए मेरे मेहमान बनेंगे। क्यों नहीं? रीबक ने मेरा इशारा समझकर सर हिला दिया। कुछ देर में हम उस छोटे लेकिन साफ सुथरे और सजे हुए मकान में थे। यहाँ फर्श पर ऊन से बने हुए नमदे नुमा कालीन थे मगर ये आरामदेह थे। हम अपना असलाहा उतार कर बैठ गए। आदमी अंदर गया और पहले पानी लेकर आया। उसका लिबास नीचे गिरने से खराब और जख्मों की वजह से खून आलूद हो रहा था। रीबक ने कहा, तुम जाकर लिबास बदल लो और अपने जख्म भी देख लो। वो चला गया। कुछ देर बाद औरत प्यालियों में मकामी चाय और बिस्किट नुमा मीठी टिक्कियां लाई। वो सचमुच बहुत कमसिन और मासूम सी थी। उसे मालूम नहीं था कि वो कितने बड़े खतरे से बची थी। अगर सिपाही उसे और उसके शौहर को गिरफ्तार करके ले जाते तो उसके साथ बहुत बुरा सलूक होता। रीबक ने उससे पूछा, तुम्हारे बच्चे को क्या हुआ है? उसे बुखार और खांसी है। लेकर आओ उसे। रीबक ने कहा और दवाओं का थैला निकाला। औरत बेटे को लेकर आई। ये सुनहरी बालों और नीलगू आंखों वाला बहुत प्यारा बच्चा था। उसकी उम्र 6-7 महीने से ज्यादा नहीं थी मगर सेहत अच्छी थी। रीबक ने उसे देखा, फिर लकड़ी की एक डिबिया निकालकर उसमें मौजूद बाम बच्चे के सीने पर मला और दूसरी डिबिया से खमीरा नुमा चीज निकालकर उसे उंगली से चटाई। बच्चा मजे से उसकी उंगली चूसने लगा। रीबक ने औरत से कहा, अभी इसे दूध मत देना और इसे कपड़े में लपेट दो मगर ज्यादा गर्म कपड़ा ना हो, बस इसे हवा ना लगे। औरत बच्चे को अंदर ले गई। इस दौरान में उसका शौहर आ गया। उसने अपने जख्म साफ करके कपड़े बदल लिए थे। हमें तन्हाई के जो लम्हे मिले उसमें मैंने रीबक से कहा कि वो कल होने वाले हंगामे की इनसे पूरी रिपोर्ट ले मगर इस तरह कि इन्हें महसूस ना हो।
مرد کے آنے پر میں چپ ہو گیا. وہ بہت احسان مند تھا اور بار بار اس کا ذکر کر رہا تھا. مرد کا نام راٹر تھا جبکہ اس کی بیوی کا نام رینور تھا. ریبک نے اس کے بارے میں پوچھا. اس نے بتایا کہ وہ لکڑی کا کام کرتا ہے اور آرگون کے سب سے بڑے کارخانے میں سپروائزر تھا. رینور گھریلو عورت تھی. وہ بچوں کی دیکھ بھال کرتی مگر چند دن پہلے تک وہ باغات میں کام کرنے جاتی تھی کیونکہ آرگون کی تمامی نوجوان آبادی کو جبری فوجی قانون کے تحت بھرتی کر لیا گیا تھا اور انہیں ان کے گھر والوں سے دور فوجی بیرکوں میں رکھا جا رہا تھا. راٹر صرف اس لیے بچ گیا تھا کہ وہ ہتھیار سازی کے شعبے میں کام کرتا تھا ورنہ اسے بھی جبری بھرتی کر لیا جاتا. یہ اس نے بعد میں بتایا. ریبک نے ہوشیاری سے اس سے سوالات شروع کیے اور پھر اسے کل کے واقعے پر لے آیا. ہم پرسوں سے شہر سے باہر تھے. کل یہاں کیا ہوا تھا؟ راٹر نے چونک کر ہمیں دیکھا پھر ہچکچا کر بولا. آپ کو تو پتا ہوگا جناب, آپ کا تعلق تو فوج سے ہے. میں نے بتایا نا کہ ہم پرسوں سے گئے ہوئے تھے اور ابھی واپس آئے ہیں. تم بے فکر ہو کر بتاؤ. کل اچانک ہی فوج نے شہر کے 7-8 مقامات پر صبح سے چھاپے مارنے شروع کیے اور بہت سے لوگوں کو پکڑ کر لے گئے. پر کیوں؟ پتہ نہیں جناب. ریبک نے اس کو چہرے پر نظریں جما دی. تمہیں معلوم ہے اور تم جانتے ہو, ہمیں معلوم ہو جائے گا, اس لیے تمہارے نہ بتانے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. راٹر مشکل میں دکھائی دینے لگا. ہم اس کے محسن تھے اور وہ یہ بات اچھی طرح سمجھتا تھا کہ ہم نے کس موقع پر اس کی مدد کی ہے. اگر ہم مداخلت نہ کرتے تو سپاہی اسے اور اس کی بیوی کو لے جاتے. چند لمحے سوچنے کے بعد وہ بولا. مجھے ٹھیک سے معلوم نہیں مگر سنا ہے کہ چھاپوں میں باغی پکڑے گئے ہیں جو شاہ موسم کے خلاف دشمنوں کا ساتھ دے رہے تھے. اب سمجھ میں آیا کہ صبح ہمیں ٹیلے سے آرگون میں زبردست سرگرمی کیوں دکھائی دے رہی تھی. یقیناً باغیوں کو گرفتار کر کے وہاں لایا جا رہا تھا اور جیسا کہ راٹر پر تشدد کرنے والے دستے کے سردار نے کہا تھا کہ جیل میں گنجائش ختم ہو گئی ہے. کیرٹ نے جن مددگار گروپوں کا ذکر کیا تھا وہ سب پکڑے جا چکے تھے یا ان میں اکثریت اب جیل میں تھی. گویا شہر میں اس وقت کوئی ہماری مدد کرنے والا باقی نہیں رہا تھا, یا اگر تھا تو وہ خود چھپتا پھر رہا ہوگا اور اسے مدد کی ضرورت ہوگی. کتنے لوگ پکڑے گئے ہیں؟ راٹر حساب کتاب سے ناشنا تھا. اس نے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو پھیلا کر کہا. یہ جتنی انگلیاں ہیں اتنی ہی بار اور 5 بار اور. ریبک نہیں سمجھا مگر میں سمجھ گیا. اس کا مطلب تھا 10 ضرب 10 ضرب 5 برابر 500 یعنی 500 کے قریب افراد گرفتار ہوئے تھے. کیرٹ نے بتایا تھا کہ باغی تعداد میں زیادہ نہیں تھے اور اگر 500 بندے پکڑے گئے تھے تو تقریباً سارے باغی اس وقت جیل میں تھے. وہ صرف قید نہیں تھے, ان کی جان کو بھی خطرہ تھا. رینارٹ انہیں بخشتا نہیں. اسی دوران میں رینور بھی آ کر وہاں بیٹھ گئی. اس نے ریبک کو بتایا کہ بچہ سکون میں تھا اور اسے بخار بھی کم ہو گیا تھا. کھانسی بند ہونے سے اس کو نیند آ گئی تھی. راٹر نے سنا کہ ہم نے اس کے بچے کا علاج بھی کر دیا ہے تو وہ مزید شکر گزار ہوا. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ فوج میں ایسے آدمی بھی ہوں گے. بولتے بولتے اس کو احساس ہوا کہ وہ کیا کہہ گیا ہے تو وہ بوکھلا کر بولا. میرا مطلب ہے میں سمجھتا ہوں تمہارے احساسات. ریبک نے ہاتھ اٹھا کر کہا. وہ بہت عقل مندی سے بات کر رہا تھا. مت بھولو کہ میرا تعلق بھی تم لوگوں سے ہے. میں اسی طبقے کا ایک فرد ہوں اور یہاں ہونے والا بہت کچھ مجھے بھی پسند نہیں ہے. راٹر نے اطمینان کا سانس لیا. شکریہ جناب, ورنہ آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا تو پھر میں مشکل میں پڑ جاتا. جن جگہوں پر چھاپا پڑا ان میں سے یہاں کی بھی کوئی جگہ ہے؟ ریبک نے پھر وہی سوال کیا جو میرے دل میں تھا. اس کا جواب رینور نے دیا. ہماری پچھلی گلی میں 4 گھروں سے لوگ پکڑے گئے. میں نے شور ہونے پر پچھلی دیوار سے جھانک کر دیکھا تھا. سپاہی اتنے لوگ پکڑ کر لے گئے تھے. رینور نے انگلیاں پھیلا کر انہیں 3 بار کھولا اور بند کیا, یعنی سپاہی 30 کے قریب افراد لے گئے تھے. اب ریبک نے رینور سے سوالات شروع کیے اور اس سے جو تصویر سامنے آئی وہ کچھ یوں تھی کہ صبح کے وقت جب مرد کاموں پر جا چکے تھے سپاہیوں نے اس گلی کو اور اس سے آگے پیچھے والی گلی کو گھیر لیا. ان 4 گھروں میں موجود ہر فرد کو انہوں نے گرفتار کر لیا. ان میں 6-7 عورتیں بھی تھیں. صبح کا وقت اس لیے منتخب کیا گیا کہ اس وقت لازمی سب مرد عورتوں کو کام پر جانا چاہیے تھا مگر وہ گھروں میں پائے گئے تھے. میں سوچ رہا تھا کہ اتنی عیاری صرف ڈیوڈ شاہ دکھا سکتا ہے. یقیناً رینارٹ کے پیچھے اس کا دماغ کام کر رہا تھا. اسی نے شہری آبادی کے خلاف یہ پلان تیار کیا تھا کہ جبری بھرتی اور عورتوں کو مشقت پر لگا کر کسی بھی ممکنہ بغاوت کا سدباب کیا جائے. اس طرح باغیوں کو میل ملاقات اور میٹنگ سے بھی روکا جا سکتا تھا. ریبک سوال کر رہا تھا. راٹر اور رینور جواب دے رہے تھے اور میں ان کا تجزیہ کر رہا تھا. رفتہ رفتہ شہر کی ایک مجموعی تصویر سامنے آ رہی تھی کہ بہت سے گھروں میں کیوں تاریکی تھی اور یہاں اتنا زیادہ سناٹا اور ویرانی کیوں تھی. رینارٹ اور اس کے ٹولے کا جبر و تشدد صاف دکھائی دے رہا تھا. حوصلہ افزا بات یہ تھی کہ شہر میں اب روایتی فوج کم رہ گئی تھی مگر شاہی اور سرکاری علاقے کی حفاظت کے لیے نہایت تربیت یافتہ گارڈ ضرور موجود تھے. میں ایک سوال کرنا چاہ رہا تھا مگر ان لوگوں کے سامنے نہیں کر سکتا تھا ورنہ وہ میری زبان سن کر چونک جاتے. میں نے اشارے سے ریبک کو باہر چلنے کے لیے کہا. وہ سمجھ گیا. اس نے ان دونوں کو وہیں ٹھہرنے کو کہا اور میرے ساتھ باہر آیا. میں نے بہت دھیمی آواز میں کہا. رینور سے پوچھو کہ چھاپا مارنے والی فوج نے کیسی وردیاں پہن رکھی تھیں. راٹر کو بھی گرے دو کہ شہر میں فوج کی پوزیشن کیا ہے اور باہر فوجی کتنی تعداد میں دکھائی دیتے ہیں. ریبک نے سر ہلایا تو ہم اندر واپس آئے. ریبک نے فوری سوال نہیں کیا اور گپ شپ کے انداز میں بات کرتا رہا. اس نے شرارت بھرے انداز میں رینور کی تعریف کی اور راٹر سے کہا. تم خوش قسمت ہو جو اتنی حسین بیوی کے شوہر ہو. رینور شرما گئی اور راٹر مسکرانے لگا. آپ نے ٹھیک کہا. میں ذہنی طور پر جتنا شکریہ ادا کروں کم ہے. میں تم لوگوں کے لیے کچھ کھانے کو لاؤں؟ رینور نے پوچھا. نہیں,
مجھے معلوم ہے تم لوگوں کے پاس خود اپنے لیے کم ہے، اس لیے زحمت مت کرو۔ ریبک نے منع کر دیا اور اس نے چائے اور میٹھی ٹکیوں کی طرف اشارہ کر کے کہا، یہ بھی بہت ہے۔ وہ دونوں شرمندہ نظر آنے لگے۔ رینور نے کہا، آپ نے جو کچھ ہمارے لیے کیا اس کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں ہے، مگر اس شہر میں جو عام لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس پر مجھے بہت شرمندگی ہے۔ ریبک نے بات آگے بڑھائی، یہاں چھاپا مارنے والے کیا فوجی وردی میں تھے؟ رینور نے رفیع میں سر ہلا دیا، وہ سرمئی وردی میں تھے، خاص سپاہی۔ رارٹر نے آہستہ سے کہا، عام فوج شہر میں بہت کم رہ گئی ہے اور تمام ذمہ داریاں خاص فوج نے سنبھال لی ہیں۔ مگر تم پر تشدد کرنے والے تو عام فوج کے لوگ تھے۔ ہاں، مگر انہیں دیکھ کر مجھے تعجب ہوا، ورنہ ان گلیوں میں اب عام فوج کا کوئی سپاہی مشکل سے ہی نظر آتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ وہ کسی خاص… رارٹر ایک بار پھر بولتے بولتے رک گیا۔ تم کھل کر بات کرو، مجھے معلوم ہے کہ عام فوج کو آج کل چھوٹ دی ہوئی ہے اور وہ لوگوں کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، یہ اپنے مقصد کے تحت یہاں آتے ہیں، عام طور سے اکیلی رہ جانے والی عورتیں ان کا نشانہ بنتی ہیں، یہ اسی لیے یہاں آئے تھے اور بدقسمتی سے ہم اپنے بچے کی وجہ سے باہر نکلے اور ان کے ہتھے چڑھ گئے۔ ہمیں فصیلوں تک محدود رہنے کا حکم ہے۔ ریبک نے کہا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، آبادی میں آنے والے بدنیتی کی وجہ سے آتے ہیں۔ رینور نے پہلی دفعہ میری طرف اشارہ کیا، آپ ہی بول رہے ہیں، یہ تو کچھ بول ہی نہیں رہے۔ یہ میرا ماتحت ہے اور میرے سامنے بات نہیں کرتا، میرا ایک مشورہ ہے، تم دونوں یہاں سے چلے جاؤ۔ پر کہاں؟ کیوں؟ تم لوگ سپاہیوں کی نظروں میں آ چکے ہو، وہ ابھی میری وجہ سے لوٹ گئے، مگر وہ پھر آ سکتے ہیں اور اس وقت بھی آ سکتے ہیں جب رارٹر کام پر ہو۔ ہم جائیں کہاں؟ وہ پریشان ہو گئے۔ ریبک کا خدشہ انہوں نے فوراً تسلیم کر لیا تھا۔ کسی رشتہ دار کے ہاں، جب تک جنگ کے حالات ہیں تم لوگ احتیاط کرو، لوگوں کے اندر موجود شیطان حالات کی وجہ سے باہر آ گئے ہیں۔ اس دوران میں سوچ رہا تھا کہ کیا ہم رارٹر پر اعتماد کر سکتے ہیں، وہ خود بھی رینارڈ کی فوج کے ساتھ آیا ہوا تھا، اگر ہم نہ آتے تو اس کے خاندان پر بہت بڑا سانحہ بھی گزر سکتا تھا۔ میں نے ریبک کو پھر اشارہ کیا اور ہم پھر باہر آئے۔ میں نے اس سے اپنے خیال کے بارے میں بتایا، میرا خیال ہے ہم ان پر اعتماد کر سکتے ہیں۔ آپ کا مطلب ہے کہ ہم ان کی مدد سے بچ جانے والے باغیوں تک پہنچے؟ بالکل، میرا یہی خیال ہے، ہمیں اس وقت ارگون میں ٹھکانے اور مدد کی ضرورت ہے۔ ریبک ہچکچایا، جناب ان پر اعتماد کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر یہ پکڑے گئے تو ہمارے بارے میں گلنے میں زیادہ دیر نہیں لگائیں گے۔ ٹھیک کہہ رہے ہو تم، لیکن ہم خطرہ مول لے سکتے ہیں۔ اس شہر میں ایسا فرد تلاش کرنا جس پر ہم بھروسہ کر سکیں اس وقت بہت مشکل ہے۔ ریبک اب بھی ہچکچا رہا تھا، خطرہ بہت زیادہ ہے جناب۔ اب خطرہ مول لیے بغیر چارہ نہیں ہے، چلے جیسے آپ کہیں۔ ہم اندر کی طرف بڑھے تھے کہ کسی نے بیرونی دروازہ بجایا، بجانے کا انداز خطرے کی گھنٹی بجا رہا تھا، انداز بہت جارحانہ تھا۔ پھر کوئی چلایا، شاہ موسم کے نام پر دروازہ کھولنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ رارٹر اور رینور بیک وقت باہر آئے۔ یہ 2 کمرے کا مختصر سا مکان تھا جس میں سامنے اور عقبی سن صحن تھا۔ رارٹر کا چہرہ سفید ہو رہا تھا، وہ گھبرا کر بولا، یہ وہی لوگ ہیں، پھر آ گئے۔ مگر میں جان گیا تھا کہ اس بار وہ رارٹر اور رینور کے لیے نہیں بلکہ ہمارے لیے آئے ہیں۔ ریبک بھی سمجھ گیا تھا، اس نے کہا کہ تمہارے لیے نہیں، ہمارے لیے آئے ہیں۔ کیا مطلب؟ ہم رینارڈ کی فوج سے نہیں ہیں، ہمارا تعلق سامیرا سے ہے۔ رارٹر تنبا خود رہ گیا، مگر رینور نے حاضر دماغی کا ثبوت دیا۔ اس نے سرگوشی میں رارٹر سے کہا، تم ان لوگوں کو روکو۔ پھر اس نے مجھے اور ریبک کو ساتھ آنے کا کہا اور ہمیں لے کر عقبی صحن میں آئی۔ اس دوران میں دروازہ بجانے کا عمل شدت اختیار کر گیا تھا۔ رینور نے ہمیں اشارے سے دیوار پھلانگ کر عقبی گلی میں جانے کو کہا۔ میں نے اچھل کر 7 فٹ اونچی دیوار پر ہاتھ جمائے اور جسم اوپر اٹھایا۔ ریبک نے نیچے سے مجھے ہتھیار پکڑا اور خود بھی اچھل کر دیوار پر چڑھا، لیکن اس سے پہلے کہ ہم نیچے کودتے مکان کے اگلے صحن سے رارٹر کی دردناک چیخ سنائی دی۔ رینور تڑپ کر بھاگی، پھر اس کی چیخ سنائی دی تو میں نے گلی میں کودنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ ریبک نے میری طرف دیکھا تو وہ بھانپ گیا کہ میں باہر کودنے پر آمادہ نہیں ہوں۔ اس نے سرگوشی کی، ہمیں نکل جانا چاہیے۔ نہیں، ہمیں ان کی مدد کرنی چاہیے۔ میں واپس صحن میں کود گیا، مجبوراً ریبک بھی واپس کودا۔ اس نے تیر کمان اور میں نے نیزہ سنبھال لیا۔ آگے جانے کی ضرورت نہیں تھی، ہماری تلاش میں آنے والے جلد یا بدیر اسی طرف آنے والے تھے اور ان کی آوازیں بتا رہی تھیں کہ وہ اسی سمت آ رہے تھے۔ رارٹر اور رینور کی اولین چیخوں کے بعد ان کی آوازیں دوبارہ نہیں آئی تھیں۔ ہمیں زیادہ دیر انتظار نہ کرنا پڑا، موت کے ہرکارے نمودار ہو گئے تھے۔